होगा मुझे। तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। The United States ended 20 years of war in Afghanistan. जी अस्सलाम वालेकुम। किसी शायर ने कहा था, और पाकिस्तान की जो हालत है पिछले 70 साल से, खासतौर पे मौजूदा जो इस वक्त पाकिस्तान की सूरत हाल है, उस पे ये एक शायर का शेर, या जो ये शेर एक मकूले की सूरत इख्तियार कर गया कि हरकत तेज तर है, रफ्तार आहिस्ता। पिछले 70 साल से ज्यादा पाकिस्तान की हरकत तो बहुत तेज तर है, लेकिन रफ्तार बहुत आहिस्ता है। हम चल तो रहे हैं लेकिन कहीं पहुंच नहीं पा रहे, और लग रहा है कि हम शायद दायरों में ही सफर करते जा रहे हैं। हिस्ट्री पाकिस्तान के मुकाबले में, पाकिस्तान की सूरत हाल के मुकाबले में लगता है कि बार बार अपने आप को रिपीट करती है। और कहा यह जाता है कि बड़े लोग वो होते हैं, या बड़ी कौमें वो होती हैं, या तरक्की करने वाले लोग, तरक्की करने वाली कौमें वो होती हैं जो कि अपनी तारीख से सबक हासिल करती हैं। अनफॉर्चुनेटली तारीख ने पाकिस्तान को इतने सबक सिखाए हैं, लेकिन क्या हमने उससे कोई सबक सीखा है? मिसाल के तौर पे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के 3.5 पौने 4 साल के दौरे हुकूमत में हमने बहुत शोर होगा सुना, बहुत चर्चा सुना एहतसाब का। उसके नतीजे में क्या हुआ? कभी अपोजिशन की एक गिरफ्तारी, कभी दूसरी गिरफ्तारी, कभी नून लीग के लोग अंदर हो रहे हैं, कभी पीपल्स पार्टी के लोग अंदर हो रहे हैं। कोई दिन नहीं गुजरता था कि पाकिस्तान में मीडिया चैनल्स की टीवी स्क्रीन्स फ्लैश ना करती हों कि आज ये गिरफ्तार हो गया, कल वो गिरफ्तार होने जा रहा है। इमरान खान साहब खुद अपने मुखालिफिन की गिरफ्तारियों, उनके साथ किस तरह का सलूक होना चाहिए, उस पर बड़े बड़े बयानात देते रहे, ना सिर्फ पाकिस्तान में रह के बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी। अमेरिका भी गए तो वहां पर भी अपने सियासी मुखालिफिन के जेल में एसी बंद कर देने, बेड हटा देने, टीवी हटा देने, पंखे बंद कर देने के जैसे बयानात देते रहे। इस पर इमरान खान की हुकूमत पर तनकीद भी बहुत शदीद होती रहती थी, सहाफ़ियों की तरफ से, सिविल सोसाइटी की तरफ से, नाक़दीन की तरफ से, जमहूरियत के दाई लोगों की तरफ से जो आइन, जमहूरियत, कानून की बालादस्ती पे यकीन रखते थे। फिर इमरान खान की हुकूमत गई, नून लीग और पीपल्स पार्टी की हुकूमत आ गई, जो कि अब जमहूरियत की बहुत बड़ी चैंपियन, बहुत बड़ी दावेदार हुकूमतें हैं, और जिनका ये मानना है कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के बाद इन सियासी जमातों ने अपने मामलात को इम्प्रूव किया है, अपने आप को संभाला है, अपने आप को बेहतर बनाया है। लेकिन क्या हो रहा है कि अब नून लीग और पीपल्स पार्टी की हुकूमत में हमें एग्जैक्टली उसी तरह की सूरत हाल नजर आ रही है। कभी एक गिरफ्तारी अपोजिशन की, अपोजिशन में कौन है? सिर्फ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ है। कभी आजम सवाती गिरफ्तार होते हैं, कभी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को शिकवा होता है कि 25 मई को जब वो लॉन्ग मार्च करने निकलते हैं तो यास्मीन राशिद पे आंसू गैस की शेलिंग की जाती है, अनलीब अब्बास पे शेलिंग की जाती है, निहत्ते कारकुनान पे शेलिंग की जाती है, फवाद चौधरी की गिरफ्तारी हुई, उससे पहले शहबाज गिल की गिरफ्तारी हुई, जो कि कम अज कम मेरा यह मानना है कि शहबाज गिल ने एक गलत काम किया था, उस पर कानून को रास्ता लेना चाहिए था। लेकिन बहरहाल अगर आप एक मजमूई एनालिसिस करें तो सूरत हाल पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के दौरे हुकूमत से कोई ज्यादा मुख्तलिफ नजर नहीं आती। तो क्या वजह है? क्या पाकिस्तान ने सबक नहीं सीखा? क्या सियासी जमातों ने सबक नहीं सीखा? क्या सियासतदानों ने सबक नहीं सीखा? क्या अवाम ने सबक नहीं सीखा? सियासतदान, लीडर्स जिस रास्ते पे अवाम को लगाते हैं वो उसी पर लब्बैक कहते हुए चले जाते हैं। इमरान खान अगर कहते थे कि जी वो अपने मुखालिफिन के एहतसाब के लिए दुरुस्त राह पे हैं, तो उनके मानने वाले उसे लब्बैक कहते थे। नून लीग, पीपल्स पार्टी वाले कह रहे हैं कि आज इमरान खान की पीटीआई के साथ जो हो रहा है इससे ज्यादा होना चाहिए था, सो उनके कारकुनान इस पे लब्बैक कहते हैं। आखिर वजह क्या है? हम सीखेंगे कब? हम यहाँ से इम्प्रूव क्या करेंगे? क्या पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्रॉब्लम, या पाकिस्तान की सबसे बड़ी इक्वेशन, या पाकिस्तान का सबसे बड़ा क्वेश्चन सियासी मुखालिफिन की गिरफ्तारियां, उनके खिलाफ मुकदमात है कि हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है, या हमारे प्रॉब्लम्स कुछ और हैं? आज प्रोग्राम में इस सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे, लेकिन उससे पहले एक नजर डाल लीजिए कि किस तरह पाकिस्तान मुसलसल दायरों में सफर कर रहा है। टेक अ लुक। नैब ने ख्वाजा आसिफ को गिरफ्तार कर लिया है। नैब ने साद रफीक और सलमान रफीक को हिरासत में ले लिया। एहसन इकबाल को नैब की जानिब से गिरफ्तार कर लिया गया है। नैब टीम ने मरियम नवाज को गिरफ्तार कर लिया है। शाहिद खाका नवाजी को गिरफ्तार कर लिया गया है। शहबाज शरीफ को गिरफ्तार कर लिया गया है। हमजा शहबाज को गिरफ्तार कर लिया गया है। राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार कर लिया गया है।
نیب نے خورشید شاہ کو گرفتار کر لیا ہے۔ فریال تالپور صاحبہ کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ نیب ٹیم نے آصف علی زرداری صاحب کو گرفتار کر لیا ہے۔ آصف سواتی کو ایف آئی نے حراست میں لے لیا ہے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد اور پی ٹی آئی رہنما اندلیب عباس کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ شہباز گل کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ فواد چوہدری کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ کہیں کچھ بھی نہیں بدلا، وہی الجھن پریشانی جو پہلے تھی سو اب بھی ہے، وہی سب ہے جو پچھلے شہر میں ہم چھوڑ آئے ہیں۔ یہاں بھی گھر نہیں اپنا، یہاں بھی بے زمینی ہے، وہی الجھن پریشانی جو پہلے تھی سو اب بھی ہے، کہیں کچھ بھی نہیں بدلا۔ کہیں کچھ بھی نہیں بدلا، پاکستان میں کبھی کچھ بدلے گا بھی۔ اور یہ جو آپ نے ایک ریکیپ دیکھا ہے مونٹاج کی صورت میں، اس کا کریڈٹ ہمارے پروڈیوسر صاحب اکبر علی کو جاتا ہے، انہوں نے بڑا زبردست یہ بنایا ہے۔ سو پروگرام کے فلور کو ڈبیٹ، ڈسکشن، کوشچن آنسرز کے لیے اوپن کرتے ہیں۔ میرے پاس بڑی زبردست شخصیات آج موجود ہیں۔ پاکستان کے سینئر صحافی ہیں، دانشور ہیں، تجزیہ کار ہیں، پاکستان کے معاملات کی نبض پہ بڑا ان کا گہرا ہاتھ ہوتا ہے۔ مظہر عباس صاحب سینئر صحافی، تجزیہ کار، وہ مجھے جوائن کر رہے ہیں۔ مشرف زیدی صاحب سینئر تجزیہ کار ہیں، دانشور ہیں، وہ مجھے جوائن کر رہے ہیں۔ اور عامر ریاض صاحب سینئر صحافی، تجزیہ کار، وہ مجھے جوائن کر رہے ہیں۔ مشرف زیدی صاحب، آپ کو کوئی تبدیلی نظر آتی ہے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں اور پی ڈی ایم کی حکومت میں کسی بھی حوالے سے؟ نہیں، لیکن مجھے آپ نے سبق سیکھنے کی بات کی تو مجھے لگتا ہے کہ ہم میڈیا والوں نے سبق نہیں سیکھے، کیونکہ دیکھیں جو اصل جو موضوع ہے وہ تو گھوم پھر کے یہ ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ عمران خان اور پی ٹی آئی جو اتنے مختلف ہیں اور شہباز شریف اور پی ڈی ایم جو ان سے اتنے مختلف ہیں، تو ایک دور میں رویہ ویسا اور دوسرے دور میں بھی رویہ ویسا، تو وہ کون سی چیز ہے جو دونوں ادوار میں کامن ہے؟ اس کا ذمہ دار میڈیا کو ٹھہرائیں گے آپ؟ نہیں، میں نے کہا کہ میڈیا نے اپنا سبق نہیں سیکھا، کیونکہ دیکھیے یہ جو گرفتاریاں وغیرہ ہوئی اس میں اس کے ساتھ ساتھ دیگر میڈیا شخصیات، دیگر اینکرز، دیگر ٹی وی چینلز، ان کے ساتھ بھی زیادتیاں ہوئی۔ درست۔ اب مجھے نہیں پتا نیوز ون پہ بیٹھ کر میں باقی چینلز کے نام جو ہے آزادی سے لے سکتا ہوں یا نہیں؟ نہیں، بالکل آپ لے سکتے ہیں، لیکن جس طرح جنگ جیو گروپ کو دبایا گیا، مڑوڑا گیا، کونے میں جو ہے دھکیلا گیا، جب تک کہ وہ مکروہ یا حرام تھے تو باقی ان کے جو مخالفین تھے، جو کمپیٹیٹرز تھے، وہ خوش ہوتے رہے۔ جب وہ اچھے بچے بن گئے تو جس طرح سے اے آر وائی کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا وہ ہمارے سامنے، ہمارے ملک کا ایک بہت بڑا صحافی، چاہے وہ اس کا تجزیہ، اس کی لائن، اس کا طریقہ آپ کو اچھا لگے یا نہ لگے، وہ ہماری برادری کا حصہ تھا، میں تو سمجھتا ہوں ہمارا بھائی تھا، جیسا بھی اس کا ویو تھا، لیکن اس کو شہید کیا گیا۔ اس کے بارے میں ہم نے بات کرنا چھوڑ دی، اس لیے چھوڑی کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ جب حامد میر کو گولیاں لگی تھیں تب بھی جو ہے اس پہ بات کرنے تھوڑی دیر بعد ہم نے چھوڑ دی۔ تو مجھے لگتا ہے کہ اصل سبق جو ہے وہ تو میڈیا والوں نے نہیں سیکھا ہے۔ مثلاً آپ نے یہ ٹاپک چھیڑا اور میں نے یہ ساری باتیں شروع کر دی۔ بھائی اگر سبق سیکھا ہوتا تو میں آرام سے پہلے عمران خان کی تنقید کرتا، کیونکہ میرا تو یہی رول ہے نا، پہلے میں عمران خان کی کرتا ہوں اور آج کل میں یہ اپنا اس حکومت کی جو پیتھیٹک پرفارمنس ہے اس پہ تجزیہ کرتا ہوں، اور پھر عامر بھائی آ کے تقریباً وہی مجھ سے کہیں بہتر، اور پھر مظہر بھائی آ کے ایگزیکٹلی وہی ایک بیلنسڈ، اور دونوں پارٹیوں پہ دونوں سیاسی جو حریف ہیں ایک دوسرے کے، ان پر تنقید ہوتی رہے گی، اور جو تسلسل ہے جو چل رہا ہے اس ملک میں، لیکن حکومت میڈیا نے تو نہیں چلانی نا، گورننس میڈیا نے تو نہیں کرنی۔ نہیں، لیکن آپ ابھی بھی نہ پہلے آپ کو پتا چل گیا میں کیا بات کر رہا ہوں۔ جو تسلسل اس ملک میں چل رہا ہے وہ 2016 میں جو کھلواڑ شروع ہوا، 2017 میں اس کو سکیل اپ کیا گیا، 2018 میں ایک بہت پرانا پروجیکٹ جو ہے وہ لایا گیا، 2019 20 21 میں یہ لگا یار یہ تو غلطی ہو گئی، 2022 میں غلطی کو ٹھیک کرنے کے لیے اس سے بڑی غلطی کی، اور اس بڑی غلطی اور اس سے پچھلی غلطی اب دونوں کو صاف کرنے کے لیے اب دھلائی پہ دھلائی پہ دھلائی کیے چلے جا رہے ہیں ہم۔ جواب مکمل ہو گیا آپ کا؟ میرا مکمل کہاں ہوتا ہے، بسم اللہ۔
اور اتنے نہیں آپ اس پہ کچھ کہنا چاہتے ہیں تو ضرور کہیے, آپ کی مکمل ہے. میرا خیال ہے کہ دیکھنے والے اور سننے والے اور سمجھنے والے ایگزیکٹلی سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے, اور خرابی جن کو سمجھنا چاہیے کہاں کی پیداوار ہے, اور بالکل, اور جن کو سمجھنا چاہیے, مجھے لگتا ہے کہ وہ اگر وہ 1971 میں نہیں سمجھے, بھٹو صاحب جو پہلے عمران خان تھے اس کے بعد نہیں سمجھے, نواز شریف جو دوسرے عمران خان تھے اس کو نہیں سمجھے, عمران خان جو عمران خان ہے اس کے بعد اب پھر سے یہ سال ہو گیا ہے اس کو نہیں سمجھے, تو میرا خیال ہے میرے سمجھانے سے تو کوئی خاص جو ہے فرق نہیں پڑنے والا, لیکن ہمیں اس پہ گفت و شنید کرتے رہنی چاہیے کیونکہ ہم نے ایٹ لیسٹ انڈیویجولی ہم نے اللہ کو تو حساب دینا ہی ہے. مظہر عباس صاحب, فواد چودھری کی گرفتاری ٹھیک ہے ایک شخصیتی گرفتاری ہے, باوجود اس کے کہ میرا بھی اس پہ اپینین یہی ہے کہ یہ ای سی پی کا کام نہیں ہے کہ وہ بغاوت کے مقدمات درج کرے, لیکن اس کو صرف اب ایک شخصیتی گرفتاری کے طور پہ اگر نہ دیکھیں, پی ڈی ایم کی حکومت کا طرز عمل کسی صورت آپ کو عمران خان کی حکومت کے طرز عمل سے مختلف نظر آتا ہے. گرفتاریاں وہاں پر بھی ہم روزانہ کی بنیاد پہ اپوزیشن کے لوگوں کی دیکھا کرتے تھے, آج بھی وہی ہو رہا ہے. پاکستان نے سبق سیکھا کیا؟ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ فواد چودھری نے کیا کہہ دیا, یا گورننس اینڈ معیشت کا؟ دیکھیے ہمارا بیسکلی یہ مائنڈ سیٹ ریفلیکٹ کرتا ہے, اور یہ اوور آل اس میں بیوروکریٹک مائنڈ سیٹ بھی ریفلیکٹ کرتا ہے, پولیس کا مائنڈ سیٹ بھی ریفلیکٹ کرتا ہے, ہماری سیاسی جماعتوں کے رویے بھی ریفلیکٹ کرتے ہیں. اب مثال لے لیں, فواد چودھری کی گرفتاری پہ بحث ہو سکتی ہے, لیکن فواد چودھری نے کیا جرم کیا تھا؟ انہوں نے ایک بہت ہی غیر ذمہ دارانہ بیان دیا تھا, اس میں کوئی شک نہیں ہے. کیا وہ بیان ایسا تھا کہ ان کی گرفتاری اس انداز میں ہوتی؟ کیا وہ بیان ایسا تھا کہ ان کے چہرے کو چھپا کے, یعنی فواد چودھری کیوں چھپاتے ہیں؟ جنرلی پولیس جو ہے کسی ملزم کا چہرہ کیوں چھپاتی ہے؟ دہشت گرد کا, ٹیررسٹ کا چھپاتے ہیں. وہ اس لیے چھپاتی ہے کہ اس کو اس کی آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ کروانی ہوتی ہے. جو کانسیپٹ ہے میں قانون اس کی بتا رہا ہوں, اس کا جو پس منظر ہے وہ یہ ہوتا ہے. اب فواد چودھری کی شناختی پریڈ کس سے کروانی تھی انہوں نے؟ دوسرے ہتھکڑی لگانا, مطلب اس نے کوئی قتل کر دیا تھا, اس نے کوئی دھماکے کر دیے تھے. یہ میں کہہ رہا ہوں, یہ وہ مائنڈ سیٹ ہے کہ آپ یہاں پولیس کو یہ ہدایت جاری کریں, پولیس بالکل اسی انداز میں ایکٹ کرتی ہے. یعنی یہ ایکشن ریپلے تھا جو عرفان صدیقی کے کو ہتھکڑی لگوائی گئی, یہ وہی ایکشن ریپلے تھا جو اس سے پہلے جو ہے مسلم لیگ نون کے لوگوں کو ہتھکڑی لگائی گئی. ہتھکڑی لگانا جو ہے, اور وہ بھی پھر سیاسی لوگوں کو ہتھکڑی کس لیے لگائی جاتی ہے؟ کہ یہ فرار نہ ہو جائے, یہ بھاگ نہ جائے. یہاں ہتھکڑی اس لیے لگائی جاتی ہے ٹو ہیوملیٹ. یہ جو پورا عمل ہے نا, یہ آپ اس پیریڈ میں بھی لے لیں, اس سے پہلے بھی لے لیں, یہ پورا عمل جو ہے اس میں جو پہلو ہوتا ہے کہ سیاسی جماعتوں کو ہتھکڑی لگا کے پیش کیا جائے. آپ کے یہاں تو جرنلسٹ کو ہتھکڑی لگا کے, شادی جیلانی کو ہتھکڑی لگا کے پیش کیا گیا. آپ کے یہاں اس سے پہلے شاہد مسعود کے ساتھ یہ ہوا, اور صحافیوں کے ساتھ ہتھکڑیاں لگا کے پیش کیا گیا. ہتھکڑی لگانے کا کانسیپٹ, میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ ہمارے یہاں چونکہ ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ جی ریاست یہ چاہتی ہے کہ ان کو سبق دیا جائے, لہذا وہی سبق انہوں نے پڑھا ہوا ہے کہ کس طرح کس بیہیویئر کے ساتھ اس کے ساتھ کرنا ہے, وہ پولیس کو پتا ہے. تو وہ مائنڈ سیٹ, پھر پولیٹیکل مائنڈ سیٹ. ہم بیسکلی ہماری سیاسی جماعتوں میں ڈیموکریٹک ویلیوز ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. چونکہ ڈیموکریٹک ویلیوز ایگزسٹ نہیں کرتی, لہذا ان کے رویے, ان کے ایکشن جو ہے وہ ہمیں غیر جمہوری انداز کو ریفلیکٹ کرتے ہیں. ورنہ اور کچھ نہیں ہوتا تو کم سے کم وزیر اعظم اس چیز کا ضرور نوٹس لیتے کہ فواد چودھری کو ہتھکڑی کیوں لگائی گئی. فواد چودھری کے خلاف ایک کیس رجسٹر ہو جاتا, ایک نارمل پروسیس میں آپ گرفتار بھی کر لیتے اس میں, اور آپ نام لیتے چلے جائیں. مسلم لیگ نون کے لیڈروں کے ساتھ کیا ہوا, پی ٹی آئی کے لیڈروں کے ساتھ کیا ہوا, اور آنے والوں کے ساتھ کیا ہوگا, یہ بھی یاد رکھیں. وہ بھی یہی ہوگا, یہی عمل دہرایا جائے گا, کیونکہ ہم ان چیزوں کو بہتر بنانے میں یعنی کہ مظہر عباس صاحب, پھر پاکستان مسلسل دائروں کے سفر میں گھومتا رہے گا, احتساب کے نام پہ سیاسی انتقام. پھر ہم سبق کہاں سیکھیں گے, ہم آگے کیسے بڑھیں گے؟ اس لیے یہ ہوگا کہ آپ پولیس کو ڈی پولیٹیسائز یعنی پروفیشنل پولیس بنانے کو تیار نہیں ہے کہ وہ پروفیشنل. اب تو پولیس میں اتنی پولوشن ہو گئی ہے
क्रिमिनल पुलिस में बैठे हुए हैं, किडनैपर्स पुलिस के अंदर बैठे हुए हैं, आपके यहाँ जो टेररिस्ट ग्रुपों के जिनसे कांटेक्ट है वो पुलिस के अंदर बैठे हुए हैं। तो आपके यहाँ पोलिटिसाइजेशन ऑफ पुलिस, पोलिटिसाइजेशन ऑफ ब्यूरोक्रेसी, ये सारी चीजें जो हैं ये इतनी ज्यादा पोल्यूटेड हो गई हैं कि ये सिस्टम को जब तक आप उस तरीके से नहीं एड्रेस करेंगे। अब आपके पास एक कानून मौजूद है, आज भी आप पढ़ लें अखबारों में, ये सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन है पुलिस ऑर्डर 2002 इंप्लीमेंट किया जाए। आप कल की मिसाल ले लें, अगेन फवाद चौधरी वाली, ठीक है, लाहौर हाई कोर्ट के जज साहब ने सुबह क्या ऑर्डर किया था कि मैं अपने ऑर्डर को इंप्लीमेंट करवाना जानता हूं, तो अगर वो इस्लामाबाद पहुंच गए तो उनको लाहौर वापस लेकर आया जाए। यही चल रहे थे ना टिकट्स, यही खबरें चल रही थी ना। एंड क्या हुआ उसका? एंड वही हुआ कि फवाद चौधरी इस्लामाबाद की अदालत में ही पेश हो गए, उनको पेश किया गया, यही रिमांड ले लिया गया और लाहौर हाई कोर्ट के वो केस खत्म कर दिया गया, खारिज कर दिया गया। ये पूरे हमारी ये क्राइम, पुलिस, जुडिशरी, ये सब चीजें, ये पूरे सिस्टम के कोलैप्स को की बेहतरीन मिसाल है। सिस्टम का कोलैप्स, और आप मावरा अदालत कत्ल में चले जाएं तो वो एक लंबी कहानी है। सिस्टम का कोलैप्स, मजहर अब्बास साहब इसकी बात कर रहे हैं। आमिर ज़िया साहब, दो चीजें यहाँ पर सामने आ रही हैं। एक तो आर्टिकल 19 की बात की जा रही है, शख्सी आजादी की बात की जा रही है। दूसरी जानिब का मौकिफ ये है कि फवाद चौधरी ने इलेक्शन कमीशन को ही नहीं, आईनी इदारे को ही नहीं, बल्कि उनके आगे एक कदम बढ़ते हुए उनकी फैमिलीज को थ्रेटन किया है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह इमरान खान ने इस्लामाबाद में एक जलसे में एक खातून मजिस्ट्रेट को धमकी दी थी, फिर उसका जो भी रेपरकशन हुआ। तो ये दोनों अतराफ के दरमियान का मिडल वे कहां पर है? ये दोनों एक्सट्रीम्स हमें नजर आ रही हैं, इनके दरमियान का मिडल वे कहां है आमिर ज़िया साहब? ये आपने भी जो अपने इब्तदाई कलमात में जो आपने कैनवस खोला था ना, वो बड़ा मतलब ब्रॉड था, और उसी में हम लोग फंस जाते हैं वाकयात के अंदर कि जी ये फवाद चौधरी अरेस्ट हो गए, उससे पहले स्वाति साहब हो गए, और हम पीछे जाते जाएंगे बहुत सारे नाम होंगे ना। एक तो मजमूई तौर पे मैं समझता हूँ हमारी हुकूमत अशराफिया का एक मुकम्मल नाकामी है और तसलसल के साथ नाकामी। जब मैं हुकूमत अशराफिया की बात करता हूँ उसमें सिविल, फौजी, ब्यूरोक्रेसी सारी क़यादत आ जाती है, जो पाकिस्तान के तज़ाद को न समझ पा रहे हैं ना हल कर पा रहे हैं। क्योंकि रियासत की जो बका होती है वो ये होती है कि जी आपके सामने जो तज़ाद आए आप उसको हल करें। हम लोग उन्हीं मतलब वही तज़ाद जो बार बार सामने आ जाता है। अच्छा, बड़ा फर्क है कि जब इमरान खान साहब के जमाने में गिरफ्तारियां हो रही थी, मैं कंडोन नहीं कर रहा उनकी, ये नहीं कह रहा कि दुरुस्त हो रही थी, लेकिन उसका जो एक प्रीटेक्स्ट था, जो उसका एक्सक्यूज या बहाना था, वो था एंटी करप्शन ड्राइव। ठीक है ना? अच्छा, उसमें एक बात बनती है, मैं बड़ा एडवोकेट करता हूँ कि जी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, और जो पब्लिक ऑफिस होल्डर है। लेकिन आमिर ज़िया साहब, सॉरी टू कट यू इन, वो जो एंटी करप्शन का या जो भी एहतसाब का एक बयानिया था, वो कितना फ्लॉड था, कितना फॉल्टी था, वो आप भी जानते हैं। मैं उसी पे आ रहा हूँ। मेरा अर्ज करना है कि मैं ये जो एंटी करप्शन बयानिया है या बयानिया की बात करती, इस मुल्क में करप्शन तो हुई है। अब वो करप्शन आप कहेंगे जी निचली सतह पे हुई, जो एक जमाने में कहा जाता था, बेनजीर साहिबा कहती थी कि जी निचली सतह पे बड़ी करप्शन है, ऊपर नहीं है। हालांकि उल्टा है मामला, ऊपर बहुत करप्शन है जिसका हम खमियाजा भुगत रहे हैं। तो किसी ना किसी ने तो करप्शन की होगी ना, बदनवानी की होगी ना। फरिश्तों ने आके या किसी भूत परीत ने तो आके नहीं की वो बेईमानी, तो जिसने की है उसकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए और सही लोगों को पकड़ना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि जी आप गलत केस बना दे किसी पे, वो झूठा केस बनाएंगे ज़ाहिर को निकल जाएगा उस आदमी से। हमारे यहाँ तो ये हो रहा है कि जी जो अच्छे केसेस थे, अब वो नाम लेने की जरूरत नहीं, इसको कहा जाता था कि बिल्कुल फुल प्रूफ केसेस हैं, और यही हमारे सिक्योरिटी के इदारे बताया करते थे कि ओपन एंड शट केसेस हैं। वो केसेस भी आप देखें कि मतलब है कागज के उसकी तरह गिर गए, पत्तों की तरह गिर गए, ताश के पत्तों की तरह। तो उसका मतलब है या तो आपने केस गलत बनाया या आपने बेगुनाह आदमी करके उसके ऊपर सामने लेकर आ गए। अच्छा, अब यहाँ पे जो हो रहा है, यहाँ पे तो खैर तहरीर और तकरीर का मामला आ जाता है, जो लोग पकड़े जा रहे हैं कि जी उसने फवाद चौधरी ने क्या कह दिया, गालिबन नहीं कहना चाहिए था, लेकिन हमारे यहाँ मुबालगा आराई तो जो सियासतदान है बहुत करते अपनी तकरीर में। नहीं, लेकिन ये आमिर ज़िया साहब, ये सिर्फ मुबालगा आराई नहीं है ना, यहाँ पर फैमिलीज को थ्रेटन किया जा रहा है कि आपके और आपके खानदानों को भुगतना पड़ेगा, तो ये आपके लिए एक्सेप्टेबल है? नजीदा, मैं ये कह रहा हूँ, अगर हम तो 30 साल से तो मैं जलसे कवर कर रहा हूँ, मजर भी कर रहे हैं, हमने रिपोर्टिंग से अपनी जिंदगी का आगाज किया। जलसों में बड़ी बड़ी बातें होती हैं। पहले क्योंकि टीवी नहीं होता था हमारे घरों में, लेकिन ये जलसा नहीं था ना, ये तो मीडिया टॉक कर रहे थे ना वो। लेकिन क्या आईनी इदारों को, उनकी फैमिलीज को धमकाना, ये किसी सूरत काबिल कबूल हो सकता है या काबिल दरगुजर हो सकता है?
मैं ये बात नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि यही सियासतदान शहबाज शरीफ साहब करते थे, मैं जरदारी का पेट फाड़ के पैसे निकालूंगा कहा करते थे ना, बड़ा वायलेंट स्टेटमेंट था। हाँ। मतलब इससे ज्यादा और क्या सियासी हरीफों को बोलते थे ना, आईनी इदारों को तो नहीं बोलते थे। नहीं, मैं अर्ज कह रहा हूँ, मैं वही कह रहा हूँ कि बहुत सारे, वो हिसाब की बात नवाज शरीफ किया करते थे, वो कहते थे हिसाब देना पड़ेगा। बात क्योंकि हो सकता है कि उन्होंने 2-4 कदम आगे बढ़ गए हों, तो उसके ऊपर जाहिर है बात हुई थी क्या कि आप जो है हर जुमले को अगर आप इस तरह पकड़ने बैठ गए और कल को सोशल मीडिया पे लोग पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं, उस पर फिर सही बात भी पकड़ी जाएगी, गलत बात भी पकड़ी जाएगी। बात ये होती है कि मजहरबाज कह के मैं ये कर दूंगा, लेकिन हमें पता है मजहरबाज ये काम नहीं करेंगे, मजहरबाज गाड़ी को आग नहीं लगाएंगे, आज चौधरी भी जाके किसी का गला नहीं पकड़ लेगा। तकरीर में वो मीडिया टॉक में उसको जल्द से ही हम समझते हैं कि जी मैं देख लूंगा, हम ये कर देंगे, फला कर देंगे। तो इदारों का काम है कि वो इदारा जो होता है फर्द नहीं होता है, इदारा जो रिस्ट्रेंट से काम लेता है। इदारा जो होता है वो ये नहीं करता कि वो उसी तरह से रद्दमल पे आ जाए। अच्छा। अगर आना है तो फिर आपको मतलब फिर आप सिर्फ से नहीं आएंगे, आप सब पर आएंगे। बहुत सारे लोगों ने किया जो आज हुकूमत में, उन्होंने बहुत कुछ कहा हुआ है, बहुत कुछ किया हुआ है। बात ये होती है कि एक इदारा पहली मुतनाज़ा है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पे पहली सवाल ये निशान है। आप बजाय ये करें कि इलेक्शन सही तरह से कराने की बात करें, डिलिमिटेशन सही किया करें, आप जो है काम अपने सही करें, आप लोगों पे ये मुकदमा खुददारी के और पत्नी दहशतगर्दी के क्या क्या दिफात लगा रहे हैं। तो अगर चले लगती भी है तो मजहर बात करें, बिल्कुल सही है कि मुंह ढांकना चाहिए था, हथकड़ी लगानी चाहिए थी, बहुत सारे सवाल हैं। तो ये चीजें जो होती है मतलब उससे राइट। आमिर साहब, सॉरी टू कट यू इन, आई हैव टू टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक। 2-3 सवालात यहाँ पे क्रिएट हो रहे हैं कि एक तो इस पोलराइजेशन के अंदर जो सोशल पोलराइजेशन है, इसमें इंस्टीट्यूशनल पोलराइजेशन भी हो चुकी है बिटवीन इंस्टीट्यूशंस एंड द पॉलिटिकल पार्टीज एंड द पीपल ऑफ पाकिस्तान। सो इस सिनेरियो में क्या इलेक्शंस कंडक्ट हो सकते हैं, और अगर कंडक्ट होते हैं तो इलेक्शंस की जो इम्पार्शियलिटी है, जो फ्री और फेयर है होना, उस पर कितने सवाल उठ सकते हैं, और क्या इलेक्शन इसी साल हो सकते हैं, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के इमीडिएटली हो सकते हैं जनरल इलेक्शंस? इन मामलों पे बात करेंगे, नून लीग की गवर्नेंस के हवाले से बात करेंगे, सवालात करेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। जी, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मुशर्रफ ज़ैदी साहब, आपको इलेक्शंस होते हुए नजर आ रहे हैं, प्रोविंशियल इलेक्शंस, प्रोविंशियल असेंबलीज के इलेक्शन, जनरल इलेक्शंस के बाद के ईसीपी ने अब एक मरदमशुमारी का मामला वो जो है वो सामने ले आया है। मेरे ख्याल है आइन के मुताबिक चीज़ें होनी चाहिए, तो मुझे या किसी और को नजर आए या किसी के मफाद में या मूड से वो मिले या ना मिले, लेकिन जब तक मर्दमशुमारी हो रही है तब तक प्रोविंशियल के तो इलेक्शंस नहीं हो सके। मर्दमशुमारी तो 2017 वाली मर्दमशुमारी हो चुकी थी पिछले इलेक्शन से पहले, लेकिन उसको इंक्लूड नहीं किया गया था जी। जो है काफी जी आज तक जो हैंगअप्स या ऑब्जेक्शंस थे कुछ हमारे बलोच बहन भाइयों के बलोचिस्तान में मर्दमशुमारी जो 2017 की थी उसमें खदशात थे, तशवीश थी सिंध में, कराची में, MQM के और दीगर और जो ग्रुप्स हैं कराची में, उनके बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात थे, सवालात थे, और इसीलिए उसके जो डिटेल्ड रिजल्ट्स हैं सेंसस के वो भी दबा के रखे गए, और उस तरह से जिस तरह से उस मर्दमशुमारी का इंक्लूजन होना चाहिए था डिलिमिटेशन में 2018 की, वो नहीं हुआ। अब ये अलग बात है कि जैसी भी वो डिलिमिटेशन, वो सब कुछ भी इंक्लूड होता, तो जब आप RTS का सिस्टम ऑफ कर देते हैं और काउंटिंग के दौरान अजीब व गरीब किस्म की जो है हरकतें जो है उनको इजाजत होती है लोगों को करने की, और पूरे के पूरे इलेक्शन का रिजल्ट जो है वो तब्दील कर दिया जाता है, तो फिर इस मर्दमशुमारी में हमारे पास क्या वो गारंटी है कि जो इलेक्शन डे पे जो उसको आप धांधली कहें या रेगुलरिटी कहें, मैं तमीज से मैंने हमेशा 2018 के इलेक्शन को कहा कि लार्जली रिप्रेजेंटेटिव बट डीपली कॉम्प्रोमाइज्ड, स्पेशली 30-35 सीटों में ये 35 पंक्चर जो है जान नहीं छोड़ते। 2023 का इलेक्शन आपको कैसा होता हुआ नजर आ रहा है, और इस वक्त अवाम ये सवाल कर रहे हैं कि क्या इलेक्शंस होंगे भी या नहीं होंगे? देखिए, इसमें एक जो बड़ा अहम जो वार्निंग या जो हमें सोचने की जरूरत है वो ये कि क्योंकि आमिर भाई ने भी इस पे जो है वो एक झलक दी उसकी, उन्होंने कहा ECP मुतनाज़े इदारा है। हाँ। देखिए, अगर तो इमरान खान वाहिद फैसला साजी के अमल
کے سربراہ ہیں کہ کون متنازع ہے اور کون نہیں ہے. تو میں آپ کو لسٹ سے ابھی بتا دیتا ہوں کہ کون کون متنازع ہے. اگر آپ عمران خان کے ہارڈ کور پجاری نہیں ہیں تو آپ متنازع ہیں, چاہے آپ ایک انڈیویجول ہوں یا آپ ایک ادارہ ہوں. اگر آپ کا کسی طرح سے بھی عمران خان کی طرف, یہ میں عامر بھائی کو نہیں کہہ رہا, وہ یہ نہیں کہہ رہے, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ جب ہم اداروں کو متنازع قرار دے دیتے ہیں کیونکہ عمران خان اور ان کے گرد جو ٹولہ ہے وہ جو ہے دونوں ہاتھوں کی آستینیں چڑھا کے وہ اس ادارے کے پیچھے پڑ جاتا ہے, تو اس سے وہ متنازع نہیں ہو جاتا. لیکن ایک سیاسی جماعت کے تحفظات اگر اعتراضات ہیں تو اس کو متنازع ہی کہا جائے گا نا. دیکھیے نہیں, میرا خیال ہے کہ نہیں, کیونکہ ہوگا یہ کہ آپ کچھ بھی کر لیں, اگر یہ ہمیں پتا ہے کیونکہ ہم نے 2013 میں یہ دیکھا ہوا ہے, اور اس کا نتیجہ جو 2014 میں رونما ہوا وہ بھی ہم نے دیکھا ہے, اور اس کے بعد 2018, 19, 20 بھی ہم نے دیکھا ہے. کچھ جماعتیں گریسفلی ڈیفیٹ ایکسپٹ کر سکتی ہیں, اور ان کا ایک تسلسل سے ایویڈنس ہے 90s میں بھی, 2000s میں بھی, 2008 میں بھی, 13 میں بھی. وہ دوسری سیاسی جماعتوں کو غیر قانونی نہیں سمجھتے, وہ ان کو ملک دشمن نہیں سمجھتے, وہ یہ نہیں کہتے کہ وہ ان کے ساتھ بیٹھ کے کسی معاملے پہ بات کرنے کے لیے ان کو اس قابل نہیں سمجھتے. ایسا صرف ایک پارٹی اور ایک لیڈر ہے پاکستان میں, اور وہ عمران خان ہے. تو اب یہ بڑا کمپلیکیٹ ہو جاتا ہے کیونکہ الیکشن کمیشن تو آلریڈی میں نے خود کہا کہ متنازع ہے. 2018 کی آپ اگر رزلٹ دیکھیں اور جو حرکتیں وہاں ہوئیں وہ دیکھیں, اب یہ سوال پھر سے پوچھنا چاہیے کہ اس کو متنازع کیا گیا باہر سے یا وہ اندرونی طور پہ متنازع ہے. اور یہ والی ڈیٹیل جو ہے وہ نہ عمران خان اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں, نہ آج کی جو اچھے بچے ہیں پی ڈی ایم کی پوری ساری جماعتیں جو آج کل کے اچھے بچے ہیں, نہ وہ اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں. ہوگا یہ کہ جو سب سے زیادہ فیصلہ ساز ادارے ہیں, جب وہ یہ فیصلہ کر لیں گے کہ الیکشن کون جیتے گا, تو جو ہارنے والے فریق ہوں گے وہ پھر سے نکل کے کہیں گے. پورے کے پورے الیکشن پروسیس کو آپ ہی بالکل نل اینڈ وائڈ کہہ رہے ہیں کہ فیصلہ ساز لوگ جو ہیں جب فیصلہ کر لیں گے کہ کون الیکشن جیتے گا. ہمارے پاس جو ثبوت ہیں ہم اسی کی بیسس پہ بات کر سکتے ہیں نا. میرے سامنے 2018 کا عمل ہے اور 2022 کا مارچ اور اپریل کا عمل ہے, تو اس کی بیسس پہ اگر تو ہمارے پاس ثبوت ہوتا کہ پچھلے چند مہینوں میں یا ہفتوں میں کوئی بہت بڑی تبدیلی آئی ہے پاکستان میں, تو ہم کہتے کہ لگتا ہے اثرات یہ ہیں کہ چیزیں بدل رہی ہیں. لیکن جو ایون جو کیئر ٹیکرز والا یہ پروسیس ہے یا یہ جو گرفتاریاں جو ہے یہ ہو رہی ہیں, ان کی وجہ سے بہت سارے سوالیہ نشان ہیں. آپ نے نوٹ کیا ہوگا میں نے ایکسپلسٹلی اکیوز کسی کو نہیں کیا, اس لیے نہیں کہ مجھے کوئی تکلف میں کر رہا ہوں یا کوئی خوف ہے, الحمدللہ, اس لیے کیونکہ ہمارے پاس واضح ثبوت نہیں ہے. لیکن 2018 کا تو سب کے پاس واضح ثبوت ہے نا. آر ٹی ایس بند ہوا تھا, کیا اس پہ کوئی انکوائری ہوئی؟ کیا اس پہ کسی نے معافی مانگی؟ کیا اس پہ کسی کو جیل میں ڈالا گیا؟ کیا اس پہ کسی کو جرمانہ ہوا؟ اگر ایک ملک میں جہاں ایک ٹھیک ٹھاک چیز کو بار بار متنازع کیا گیا ہو اور اس متنازع کرنے کے بعد اس پر کوئی سزا نہ ہوئی ہو, تو کیا ہم صرف اس لیے کیونکہ کسی نے کہہ دیا کہ اب سب ٹھیک ہو گیا ہم یہ مان لیں؟ مظہر عباس صاحب, کیا آپ کے نزدیک الیکشن کمیشن متنازع ہے یا نہیں ہے؟ اور اگر متنازع ہو چکا ہے الیکشن کمیشن تو پھر اسی کے انڈر پروونشل اسمبلیز انتخابات کس طرح سے ہوں گے؟ عمران خان ان کے ریزلٹس کو پاکستان تحریک انصاف کے لیے قابل قبول کتنے ہو سکیں گے؟ اور کیا آپ کو یہ الیکشن ایئر نظر آ رہا ہے گیون دیٹ عام انتخابات؟ دیکھیے, پہلی چیز تو یہ کہ مردم شماری کا اس لیے اس وقت اس سے تعلق نہیں بنتا کیونکہ آپ نے ابھی کراچی حیدرآباد میں بلدیاتی الیکشنز کرائے ہیں. وہ کس مردم شماری کے تحت کرائے ہیں؟ پرانی مردم شماری کے پرانی ہی اس سے تحت کرائے نا. وہ ڈیلیمیٹیشن جو پہلے سے ہوئی تھی اسی کے انڈر وہ ہوئے نا, اسی کانسٹیٹنسی میں. تو یہ تو جواز نہیں بنے گا کہ اگر یہ جواز بنانے کی کوشش کی گئی تو یہ نہیں بنے گا جواز. ویسے اگر آپ نے سویلین آمرانہ انداز میں چیزوں کو چلانا ہے تو ایک الگ بات ہے, اس میں ظاہر تصادم ہوگا. الیکشن کمیشن کو عمران خان غیر ضروری طور پہ متنازع بنا رہے ہیں. اس کی وجہ یہ کہ یہ الیکشن کمیشن کس نے بنایا تھا, یہ اس کی کمپوزیشن کس نے کی تھی اس الیکشن کمیشن کی؟ عمران خان صاحب شامل تھے. کیا کوئی ایڈمنسٹریٹو ڈیسیجنز اوپر سے آیا تھا جس کی بنیاد پہ
اور جب سے یہ ترمیم آئی کہ لیڈر آف دی ہاؤس اینڈ لیڈر آف دی اپوزیشن مل کر الیکشن کمیشن بنائیں گے، مل کر نیب بنائیں گے، ان سب نے آج سے نہیں 2008 کے بعد سے اٹھا کے دیکھ لیں، 2013 2018 دونوں میں دیکھ لیں، الیکشن کمیشن خود بناتے ہیں، چیئرمین نیب خود لگاتے ہیں، اور پھر ایک پارٹی اسے متنازع کہنا شروع کر دیتی ہے اس میں۔ یہ جو چیز تھی، یہ پہلے تو آپ ذمہ داری لیں نا، اب ذمہ داری وہ کسی اور پہ ڈال دیتے ہیں، وہ جنرل باجوہ پہ اٹھا کے ڈال دیتے ہیں۔ تو اصل چیز یہ کہ اور اس چیز کی یہ ساری گورنمنٹ اور اپوزیشن گارنٹی دے دیں کہ اس کے بعد جو الیکشن کمیشن آئے گا، جو ان کی مرضی سے آئے گا، جو ان کے اتفاق رائے سے آئے گا، اس کو وہ متنازع نہیں کہیں گے۔ الیکشن کمیشن میں بہت سے فلاز ہیں اور بہت سی ایسی کمزوریاں ہیں، لیکن پھر اس کا وے آؤٹ کیا ہے؟ آپ کے حق میں فیصلہ ہو تو الیکشن کمیشن ٹھیک ہے۔ اب میرے نزدیک الیکشن کمیشن متنازع اس وجہ سے ہے کہ آپ فورن فنڈنگ کیس لے لیں، کتنے سال ایک کیس چلائیں گے آپ؟ رائٹ، ٹھیک ہے، اور اس میں جو ایکسکیوز پیش کی جاتی ہے وہ درست نہیں ہے، اس لیے کہ فورن فنڈنگ کیس، پی ٹی آئی کا جو فورن فنڈنگ کیس ہے، وہ انہی کی پارٹی کے ایک رکن نے وہ کیس فائل کیا ہے، وہ پیپلز پارٹی کے پی ایم ایل این نے نہیں فائل کیا، تو اس کو اس کے ساتھ نتھی کرنا، وہ بالکل پی ٹی آئی ایک درخواست دے اس کے الگ ہونا چاہیے اور بالکل ہونا چاہیے، لیکن وہ اس کیس سے نہیں جوڑا جا سکتا۔ تو کوئی 8 سال 8 سال الیکشن کمیشن کے پاس کوئی چیز پینڈنگ رہ سکتی ہے؟ ٹھیک، تو میرے نزدیک تو جو اس سے پہلے بھی الیکشن کمیشن گزرے وہ بھی اس لحاظ سے متنازع ہیں کہ آپ ایک فیصلہ نہیں کر سکتے۔ الیکشن ٹرائبونلز اٹھا کے دیکھ لیں، ان کے فیصلے آج تک مکمل طور پہ نہیں آئے، تو اس لحاظ سے تو آپ الیکشن کمیشن پہ سنجیدہ سوالات اٹھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن جس گراؤنڈ پہ عمران خان، اب یہ جو کیس تھا، جو فواد چودھری والا کیس تھا، میرے نقطۂ نظر سے الیکشن کمیشن کو میکسیمم تو یہ ہوتا ہے نا کہ آپ ایک درخواست دے دیں کہ یہ غیر ذمہ داری، ایک بیان دے دیں ان کے خلاف، لیکن ایک تو ایف آئی آر کٹوانا، اور ایف آئی آر کٹوانے میں جتنا پرومپٹلی آپ دیکھیں نا، اسلام آباد پولیس کاروائی جس طرح سے ہوئی ہے، جی، راتوں رات اٹھا لیا، یہ پورا انداز ڈیفائن کرتا ہے کہ یہ کام الیکشن کمیشن کی درخواست تھی یا یہ کام کہیں اور سے ہوا تھا۔ اور اس پہ یہ بھی میرا خیال ہے یہ کہنا ضروری میں سمجھتا ہوں کہ جو نقیب اللہ محسود کا قتل تھا اور اس کی فیملی سے جو وعدے کیے گئے، سب سے زیادہ پاورفل ادارہ اور دفاتر جو ہیں اس ملک میں، وہ ان کے پاس گئے، انہوں نے قسمیں اٹھائیں اور گارنٹی کیا کہ انصاف ملے گا۔ انصاف ہوا یا نہیں ہوا وہ ہمارے سامنے ہے، کیوں نہیں ہوا؟ جی بالکل نہیں ہوا۔ الیکشن کمیشن جو ہے وہ اتنا حساس ادارہ ہے کہ اس کے بارے میں بات کرنا حرام۔ یہاں پہ ایک نوجوان پاکستانی، خوبصورت معصوم نوجوان پاکستانی جو آلریڈی پٹا ہوا ہے اس ملک کی انیکوالٹی سے اور انجسٹس سے، اس کا قتل و غارت کے بعد اس کے 5-6 سال جو ہے اس کی فیملی کو للکار کے، اس کے سپورٹرز کو جو ہے ٹریٹر کہہ کے کہ یہ پاکستان کے غدار ہیں، ان کو گالیاں دے دے کے، اور اس کے بعد آپ نے وہ کیا۔ تو یہ جو تضاد ہے نا، اسی تضاد کی بنا پہ پاکستان کو، اسلام آباد کو، پنڈی کو گالیاں پڑتی ہیں، اور پاکستانی وہ خود وہ گالیاں دیتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں سنجیدگی سے سوچنا پڑے گا کہ ہم اس اشرافیہ کے نیچے جو ہے، اس اشرافیہ کے تلے ہم کس سمت میں جا رہے ہیں اور کس طرح سے چیزیں بہتر ہوں۔ بہت زبردست پوائنٹ، آپ کا ٹائم لیکن کم رہ گیا۔ عامر ضیاء صاحب، میں چاہوں گی کہ جو الیکشن کمیشن کے حوالے سے، الیکشن ہونے نہ ہونے کے حوالے سے، اور لاسٹلی مسلم لیگ نون کی گورننس کے حوالے سے آپ کو بہتری ہوتی کچھ نظر آ رہی ہے؟ عامر ضیاء صاحب۔ الیکشن ظاہر ہے کہ آئین کے تحت تو 90 دن کا وقت ہے، اس میں ہو جانے چاہیے، لیکن مجھے جو اندیشہ ہے اور جو میں مطلب ہواؤں کا رخ دیکھ رہا ہوں، لوگوں سے بات کر رہے ہیں ہم سیاستدانوں سے، موڈ جو ہے اس میں لگتا ہے کہ پوری کوشش ہوگی کہ الیکشن نہ ہو سکے۔ صوبائی الیکشن کو جتنا زیادہ مطلب ہے، وہ ظاہر ہے معاشی ایمرجنسی کی بات ہو سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، مجھے نہیں پتا کہ وہ ذبح کرنے کے لیے کیا جواز تلاش کرتے ہیں، لیکن اندیشہ، غالب اندیشہ یہ، ورنہ ابھی تک تو ڈیٹس آ جانی چاہیے نا۔ گورنر صاحب کو اعلان کر دینا چاہیے تھا کہ کب ہوں گے صوبائی الیکشن، within 48 hours 72 hours، ٹھیک ہے نا، اس سے کہیں زیادہ وقت گزر چکا ہے۔ تو اصولی طور پہ بالکل الیکشن ہونے چاہیے، پرانے سینسس کے مطابق ہونے چاہیے، آئین کے مطابق ہونے چاہیے، لیکن جو ہمارے ملک میں
ट्रैक रिकॉर्ड रहा है उसमें मुझे होते हुए ज़रा सा मुझे चांसेस कम नजर आते हैं। और क्या ये पॉसिबिलिटी है कि प्रोविंशियल के इलेक्शन एक दफा आम इंतखाबात के साथ ही करवा दिए जाए? मैं वही अर्ज करूँ कि कोई ना कोई हो सकता है कि जी वो कहें जी 4 महीने रुक जाए और फिर 4 महीने को फिर कोई और बहाना ले लिया जाए। वी डोंट नो कि क्या हो सकता है। मुझे नहीं पता कि अंदर क्या सोचा जा रहा है, जो हमारे इदारे हैं, हमारे जो हुकूमत है वो किस तरह से सोच रही है। लेकिन ऐसा हुआ तो फिर तो कैओस बहुत बढ़ जाएगा मुल्क में। अच्छा, उससे पहले जो है जिसका आगाज हो चुका है कि पीटीआई के ऊपर मैं समझता हूँ कि क्रैकडाउन जो है वो मुझे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है कि फवाद चौधरी को गिरफ्तार किया गया, वो मतलब अवॉइड किया जा सकता था उस तरह की गिरफ्तारी जैसे मजहर कह रहे थे या मुशर्रफ कह रहे थे। लेकिन यहाँ पर जो है मतलब है कि अगर वो क्रैकडाउन होते और हमारे यहाँ जो लोग असेस करते हैं जी, जो हुकूमत के लोग होते हैं कि जी उनके पास क्योंकि ताकत है तो किसी न किसी तरह से मैनेज कर लेंगे, लेकिन वो कैलकुलेशन जो है गलत साबित हो सकती है। बाकी बहुत दफा सही भी हो सकती है हमारे जैसे मुल्क में। अगर आप बहुत ज्यादा जुल्म की इंतहा कर दें, इमरान को गिरफ्तार कर लें, उनके जो करीबी साथी उनको गिरफ्तार कर लें, क्योंकि हमारे यहाँ कोई पॉपुलर अपराइजिंग की अभी तक कोई तारीख तो है नहीं इस मुल्क में। तो वो डिफाइंस होगी, एक हम लोग अपने हिस्ट्री के अगेंस्ट जा रहे होंगे कि जी एक अप्रोर हो जाए, लोग निकल आए इस तरह से कि पूरा राइट। आमिर साहब सॉरी आपको कट इन करूंगी, प्रोग्राम का टाइम बिल्कुल खत्म हो चुका है। बहुत बहुत शुक्रिया आमिर सियाज साहब, मजहर अब्बास साहब एंड मुशर्रफ जैदी साहब। प्रोग्राम में एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो फवाद चौधरी के वकील फैसल चौधरी से छोटी सी गुफ्तगू करेंगे उनके मामलात के हवाले से। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। फवाद चौधरी के वकील और उनके भाई एडवोकेट फैसल चौधरी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम फैसल चौधरी साहब, और ये बताएं कि कल फवाद चौधरी का 2 रोजा जिस्मानी रिमांड तो दे दिया गया था, अब नेक्स्ट आगे का प्रोसेस क्या है? आप लोग जो कानूनी जंग लड़ रहे हैं उसमें नेक्स्ट स्टेप क्या है? और ये फरमाइएगा कि क्या आपके नजदीक लीगल पॉइंट ऑफ व्यू में जानना चाह रही हूँ, क्या इलेक्शन कमीशन का बतौर आईनी इदारा किसी के भी खिलाफ बगावत का मुकदमा, किसी भी पाकिस्तानी शहरी के खिलाफ बगावत का मुकदमा दर्ज करवाने की जुरिस्डिक्शन है? क्या उनकी लीगैलिटी है? गरीदा अभी तक स्टेटस जो है मुकदमे का उनका 2 दिन का रिमांड दिया गया था, यानी पुलिस कस्टडी में दिया गया था। कल सुबह वो अदालत के सामने दोबारा पे उनको पेश किया जाएगा और वहाँ पे मैं जो है उनका रिमांड जो है वो हम अपोज करेंगे और हम कोशिश करेंगे कि उनको जुडिशियल यानी जेल में भेजा जाए ताकि फिर जमानत कार्रवाई जो है वो शुरू की जा सके। जहाँ तक आपके दूसरे सवाल का ताल्लुक है गरीदा के ताज़ीरात पाकिस्तान में जो बगावत या बगावत पे उकसाने की जो दफात है वो वफाकी या सूबाई हुकूमत जो है उसके ऊपर ही लगती हैं। कोई इंतजामी इदारा, चाहे वो आईनी इदारा हो, इलेक्शन कमीशन जैसे है या कोई और इदारा हो, उसकी तनकीद करने पे या उसके पे बयान देने पे दफात जो बगावत की दफात है वो नहीं लगती। बगावत की दफात जो वैसे भी जो है ये 1856 की जो जंग आज़ादी है उनको कर्टेल करने के लिए जो लोग शामिल थे उन पे लगाई जाती थी। कॉलोनियल लॉ है, ब्लैक लॉ है, तो उसको जो है इस तरह से यूज करना पॉलिटिशियंस और सीनियर वकील हैं वो सुप्रीम कोर्ट बार के, उनको हथकड़ी लगा करके पेश किया गया है। उनके मुंह को ढांपा गया है जैसे वो दहशतगर्द है। मुंह को ढांपने जो कपड़ा डाला गया है वो तो ये पैगाम है कि वो निजाम के मकरू चेहरे के ऊपर वो कपड़ा डाला गया है और एक पॉलिटिकल वर्कर को अदालत में कपड़ा डाल के पेश किया गया और उसी अदालत में से राव अनवार जो है वो विक्ट्री का निशान बना के बाहर है। एक तरफ तो ये मौक़िफ़ है और फैसल चौधरी साहब दूसरी तरफ का मौक़िफ़ ये है जो कि इलेक्शन कमीशन का भी मौक़िफ़ है कि ना सिर्फ एक आईनी इदारे को धमकियां दी गई बल्कि उनके खिलाफ नफरत अंगेजी को उभारा गया, इश्तियाल अंगेजी को उभारा गया, और सिर्फ यही नहीं बल्कि इस आईनी इदारे के मेंबरान की फैमिलीज तक को इनसिक्योर किया गया, उनकी सेफ्टी को खतरे में डाला गया। आप भी माशाल्लाह फैमिली वाले हैं, फवाद चौधरी खुद फैमिली वाले हैं, कल उनकी अहलिया उनके साथ मुसलसल मौजूद थी। ये जस्टिफाई तो नहीं किया जा सकता ना कि फैमिलीज को भी थ्रेटन किया जाए, तो इसकी वजाहत क्या आप करेंगे बतौर उनके वकील, उनके भाई, उनके रिश्तेदार होने के नाते, या फवाद चौधरी खुद भी इसकी वजाहत करेंगे कि उनका मकसद ये नहीं था? उन्होंने कल ये वजाहत की कि उन्होंने कहा कि वो धमकी नहीं दे रहे थे, वो ये कह रहे थे कि अगर वो तो समझाने की कोशिश कर रहे थे कि इलेक्शन कमीशन का रवैया जो है वो तब्दील करने की जरूरत है। यानी 25 मई को जो ऑफिसरान तहरीक इंसाफ के खिलाफ यूज हुए उनको दोबारा लगाना जो है, और अगर वो उसी ब्रूटैलिटी का मुजाहरा करेंगे तो ये एक कॉन्टेक्स्ट में
दूसरा गरीदा बात यह है कि इलेक्शन कमीशन या कोई भी इदारे को इतना कमजोर नहीं होना चाहिए कि मैं अल्फाज से वो थ्रेटन हो जाए। बात यह है कि अल्फाज जो है, अगर किसी ने, मैं अगर समझता हूँ कि फॉर एग्जाम्पल कोई बात की गई तो उसको बगावत के मुकदमे में मुलव्वस करना, ये तो बात किसी तौर पे भी ठीक नहीं। उनके पास अपनी भी सेक्शन 10 के तहत जो इलेक्शन कमीशन जो है, इलेक्शन एक्ट के तहत उनके पास पावर्स हासिल है, वो कर सकते हैं। लेकिन इस तरह से बगावत के मुकदमे दर्ज करना, जिस तरह से उठाया गया सुबह और जिस तरह से उनके फोन गायब किए गए, जिस तरह से उनको बगैर शनाख्त जाहिर किए हुए, बगैर वारंट दिखाए हुए जो है, वो लाहौर का वाकया है और इस्लामाबाद में पर्चा दर्ज करा के ये किया गया रात। आप इसमें अक्रॉस द बोर्ड लीगल फ्रेटर्निटी की ये ओपिनियन है कि ये मुकदमा नहीं बनता है और ये मुकदमा फ्रिवलेस है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया फैसल चौधरी, फवाद चौधरी के भाई और उनके वकील हमसे बात कर रहे थे। ये था आज का प्रोग्राम, देखने का बहुत शुक्रिया। I'll see you inshallah coming Monday at 8 o'clock. Allah Hafiz.